हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत कादर नाम में, वो नाम जो सब नामों से आला है, उस नाम में आप सबको पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दिलपसंद प्रोग्राम एशियन गॉस्पेल शो लिए हुए हाजिर हूं। और अभी हम लंदन स्टूडियो से मूव करते हैं, नहीं चलते हैं नहीं पाकिस्तान, और वहां पर गुजरांवाला में हमारे साथ हमारे जो इस वक्त प्रोग्राम में शामिल हैं, बहुत ही खूबसूरत लोग शामिल हैं। हम उन्हें वेलकम कहते हैं। खासतौर पर हमारे साथ जो शामिल हैं जनाब सुहेल शकील साहब, जो कि पहले भी काफी दफा हमारे शो का हिस्सा बन चुके हैं, और आज वो फिर हमारे साथ हैं। एक तवील अरसा के बाद वो आज फिर खुदा का पाक कलाम जो है वो पेश करने के लिए मौजूद हैं। तो वेलकम जी, वेरी गुड इवनिंग सुहेल साहब, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच। हम गाँव के शुक्रगुजार हैं, आपके शुक्रगुजार हैं, आपके चैनल के शुक्रगुजार हैं, बाइबल टीवी ग्लोबल चैनल के। हम बहुत खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावन ने इस तमाम मुश्किल में, इस जबकि वबा, बहुत ही जानलेवा वबा जो है पूरी दुनिया में फैली हुई है, कोरोना वायरस, और उसके तमाम हम देखते हैं कि जिस तरीके से लोग जो है परेशान हैं, उसमें खुदावन ने हमें महफूज रखा है। हम खुदावन का शुक्र करते हैं। तो आइए हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हुए हम ज़बूर 96 जो है उसको तिलावत करेंगे। खुदावन के हुजूर नया गीत गाओ, आज सब अहले ज़मीन खुदावन के हुजूर गाओ। खुदावन के हुजूर गाओ, उसके नाम को मुबारक कहो, रोज रोज की निजात की बिशारत दो। कौमों में उसके जलाल का और सब कौमों में उसके अजायब का बयान करो, क्योंकि खुदा बुजुर्ग नहायत सताइश के लायक है, वो सब माबूदों से ज्यादा ताजीम के लायक है, इसलिए कि और कौमों के सब माबूद महज बुत हैं, लेकिन खुदावन ने आसमानों को बनाया। अजमत और जलाल उसके हजूर में है, कुदरत और जमाल उसके मकदस में। आए कौमों को कबीलों, खुदावन ही की तमजीद और ताजीम करो। तो अजीजो, आइए हम खुदावन के हजूर झुकें और खुदावन से दुआ मांगें, और हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं आज के इस वक्त के लिए जो कि खुदावन ने हमें दिया, और खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं इन तमाम बहनों भाइयों के लिए, बच्चों के लिए जो कि इस वक्त हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हैं। इससे पहले कि मैं दुआ में रहनुमाई करूं, मैं चाहता हूं कि वो लोग जो कि इस वक्त हमारे साथ सोशल मीडिया पर हैं, तो आप इस लिंक को अपने अजीजों दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकें। ये फेसबुक लाइव भी है, इसके अलावा जादू बॉक्स पर और दीगर तमाम IPTV बॉक्सेस पर ये प्रोग्राम जो है वो देखा जा सकता है। तो आइए हम खुदावन के हुजूर झुकें और दुआ मांगे। खुदावन कादिर मुतलक जिंदा पाक खुदा, ज़मीन और आसमान के खालिक और मालिक, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हुए तेरे खूबसूरत चरणों में आते हैं। खुदावन हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं सुहेल शकील साहब के लिए और इनके साथ जितने भी साथी इस प्रोग्राम में शामिल होने को हैं, उन सब पर तेरी बरकत हो। तेरे पाक रूह की मामूरी चाहते हैं। तमाम नाजरीन के लिए खुदावन तेरी बरकत चाहते हैं। तमाम इक्विपमेंट को तेरे हाथों में देते हैं। अपने पाक रूह से मामूर करना, बड़ी बरकत देना, यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन। आइए अजीजों, हम थोड़ा सा खुदावन की हमदोसना में एक खूबसूरत गीत जो है उसको आपके लिए लेकर आए हैं, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस गीत को पसंद करेंगे। तो आइए खुदावन की हम करते हैं, खुदावन की सताइश करते हैं, और ये खूबसूरत गीत जो है ये हम आपके लिए पेश करते हैं। कलवरी
گرتا سنبھلتا چلا جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے اٹھائے وہ باری گناہ جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے ادھر سے محبت دیے جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے اٹھائے وہ باری گناہ جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے وہ داری لہو کے بہانے چلا ہے وہ دارے لہو کے بہانے چلا ہے گناہوں کو دھونے ہمارے چلا ہے وہ دارے لہو کے بہانے چلا ہے گناہوں کو دھونے ہمارے چلا ہے وہ قربان ہونے چلا جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے اٹھائے وہ باری گناہ جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے بارے گناہ وہ اٹھائے جا رہا ہے سوئے کلوری وہ چلا جا رہا ہے. یہ تھی ہماری پیاری بہن الزبتھ سیمول جو کہ اس گیت کو پیش کر رہی تھی. میں ان فیس بک ویورز سے معافی چاہتا ہوں کہ ڈیو ٹو سم ٹیکنیکل پرابلم یہ فیس بک پر آپ ویڈیو نہیں دیکھ پائے لیکن آڈیو جو تھی وہ ٹھیک تھی لیکن بعد میں آپ اس کی جو ریکارڈنگ ہے جو ویڈیو ہے وہ بھی اویلیبل ہوگی تو ڈونٹ وری. جب ٹی وی پہ یہ پروگرام ہم دیکھتے ہیں تو اس پہ ویڈیو بھی اور زوم پہ بھی یہ ویڈیو آپ دیکھ پائے لیکن اس پہ یہ فیس بک پہ نہیں تھی. تو آئیے ہم اپنی پیاری بہن الزبتھ سیمول کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ ایک نظم جو انہوں نے تحریر کی ہے مدرس ڈے کے حوالے سے اس نظم کو ہمارے لیے پیش کریں. تو بہت ہی خوبصورت آواز, میں اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. گڈ ایوننگ بہن, کیسے ہو آپ؟ میری آواز آ رہی ہے؟ کیسے آپ ٹھیک ہو؟ بہت خوبصورت آپ نے گیت گایا, خدا آپ کو بڑی برکت دے. اور جس بیٹے نے طبلہ بجایا ہم ان کے لیے بھی خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. بہت ہی خوبصورت بچے نے طبلہ بجایا ہے, خدا ان سے اور زیادہ اپنے جلال کے لیے استعمال کرے.
تو آپ جو نظم آپ نے تیار کی ہے وہ آپ پیش کیجیے. ہاں جی، یہ مطلب شعر کے حوالے میں ہے. پہلے میں شعر پنجابی میں ہے، ساری نظم اور شعر بھی پنجابی میں آپ کو سناتی ہوں. جی ضرور. جہان ہوتے ہوے ماں جی دی ہے جہان ہوتے انہوں تھوڑ دواواں بھی نہیں ہوندی. ہوے ماں جی دی ہے جہان ہوتے انہوں تھوڑ دواواں بھی نہیں ہوندی. تو جائے وہ کسی بھی دور دیش تو وہ ماں کی دعا وہ نال ہوندی. تو جائے وہ کسی بھی دور دیشوں وہ ماں کی دعا وہ نال ہوندی. آگے عنوان ہے رانی ماں. دکھ سمیٹ کے سارے گھر دے دکھ سمیٹ کے سارے گھر دے اپنے وچ پا لیندی ہے. وہی رانی ماں ہوندی ہے، وہی رانی ماں ہوندی ہے. دکھ تے دکھ وچ آپ ہی کردی دکھ تے دکھ وچ آپ ہی کردی بچیاں لئی ٹھنڈی چھاں ہوندی ہے. وہی رانی ماں ہوندی ہے، وہی رانی ماں ہوندی ہے. راتاں جاگے دن بھی جاگے راتاں جاگے دن بھی جاگے اپنی نیند گوا لیندی ہے. راتاں جاگے دن بھی جاگے اپنی نیند گوا لیندی ہے. وہی رانی ماں ہوندی ہے، وہی رانی ماں ہوندی ہے. بچیاں نوں خوش ویکھن لئی اپنے دکھ چھپا لیندی ہے. بچیاں نوں خوش ویکھن لئی اپنے دکھ چھپا لیندی ہے. وہی رانی ماں ہوندی ہے، وہی رانی ماں ہوندی ہے. کلی ہووے تے کرے دعاواں کلی ہووے تے کرے دعاواں رب کے ہاتھ لا لیندی ہے. کلی ہووے تے کرے دعاواں رب کے ہاتھ لا لیندی ہے. وہی رانی ماں ہوندی ہے، وہی رانی ماں ہوندی ہے. خان روٹی ماں بھوک چھپاوے روٹی ماں بھوک چھپاوے بعدوں بدے ٹکڑے کھا لیندی ہے. وہی رانی ماں ہوندی ہے، وہی رانی ماں ہوندی ہے. ماں بچیاں لئی رخ ٹھنڈی چھاں دا ماں بچیاں لئی رخ ٹھنڈی چھاں دا جنت دی ٹھنڈی چھاں ہوندی ہے. ماں بچیاں لئی رخ ٹھنڈی چھاں دا جنت دی ٹھنڈی چھاں ہوندی ہے. وہی رانی ماں ہوندی ہے، وہی رانی ماں ہوندی ہے. دکھ بچیاں نوں ویکھن نہ دیندی دکھ بچیاں نوں ویکھن نہ دیندی سکھ دی ہمیشہ تھاں ہوندی ہے. دکھ بچیاں نوں ویکھن نہ دیندی سکھ دی ہمیشہ تھاں ہوندی ہے. وہی رانی ماں ہوندی ہے، وہی رانی ماں ہوندی ہے. اپنے لئی سکھ لبدی اپنے لئی سکھ لبدی اگلے جہان وچ جا بڑھدی ہے. وہی رانی ماں ہوندی ہے، وہی رانی ماں ہوندی ہے. رب نے بھی رتبہ دتا ماں نوں رب نے بھی رتبہ دتا ماں نوں ماں دی شان ودا دتی ہے. رب نے بھی رتبہ دتا ماں نوں ماں دی شان ودا دتی ہے. وہی رانی ماں ہوندی ہے، وہی رانی ماں ہوندی ہے. شکریہ بھائی صاحب. تھینک یو جی. بہت خوبصورت یہ آپ نے یہ نظم پیش کی ہے. میں اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. اور ایک جو خوبصورت شعر ہے جناب پروفیسر یوسف نیر کا جو آج اس دنیا میں نہیں ہے، خدا ان کے پاس ہیں، تو انہوں نے بڑی خوبصورت بات ماں کے حوالے سے کی ہے. آپ کے اس جو آپ نے اشعار پڑھے کہ دکھ بچیاں جو دیکھ نہیں سکتی اور وہی رانی ماں ہوتی ہے. تو ماں جو ہے واقعی جب اکیلی ہوتی ہے تو وہ دعا کرتی ہے اور بچوں کی خیریت چاہتی ہے، ان کی امان چاہتی ہے. تو پروفیسر صاحب نے بڑی خوبصورت بات کہی، کیونکہ جب انسان منہ کے بل گرتا ہے تو اٹھ نہیں سکتا. اور انہوں نے یہ بات کہی کہ ڈگ بھی پیا تے گوڈیاں پرنے ڈگاں ڈگ بھی پیا تے گوڈیاں پرنے ڈگاں گا میرے نال دعاواں میری ماں دی. جی تھینک یو بہت بہت. تو آئیے اب ہم خدا کے پاک کلام کی تلاوت کو سنتے ہیں اور میں دعوت دوں گا وائس ریاض کو خدا کے پاک کلام کی تلاوت کریں. جی وائس. سلام جی بیٹا. گاڈ بلیس یو. ہماری یہ آج کی تلاوت ایسی جدید میں مسیح رسول کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس کا 9واں باب کی 35 سے لے کے 38 آیت ہے. اور یسوع سب
اور یوسف سب شہروں اور گاؤں میں پھرتا رہا اور ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا اور بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کرتا اور ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری دور کرتا رہا. اور جب اس نے بھیڑ کو دیکھا تو اس کو لوگوں پر ترس آیا کیونکہ وہ بھیڑوں کی مانند جن کا چرواہا نہ ہو اس کا آلہ اور بڑا گندا تھے. تب اس نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں. پر فصل کے مالک کی محنت کرو کہ وہ اپنی فصل کاٹنے کے لیے مزدور بھیج دے. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے تھینک یو بیٹا, گاڈ بلیس یو, بہت ہی آپ کو برکت دے. تو آئیے ہم خداوند کے پاک کلام کو سنتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب سہیل شکیل صاحب, جو کہ پیشے کے اعتبار سے وہ ایک استاد ہیں اور گوجرانوالہ میں درس و تدریس کے شعبے سے وہ منسلک ہیں, لیکن انہوں نے باقاعدہ طور پر گوجرانوالہ تھیولوجیکل سیمنری سے تربیت حاصل کی. خداوند کے پاک کلام کو انہوں نے سیکھا کہ کیسے اس کو پیش کرتے ہیں. تو ہم ان کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. ایک ایونجلسٹ کے طور پر وہ مختلف کلیسیاؤں میں جاتے ہیں, خدا کی خدمت کرتے ہیں, اور بائبل ٹی وی گلوبل سے ایک عرصہ سے وہ منسلک ہیں. اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جب میں پاکستان میں خدمت کرتا تھا, اور یہ آج سے تقریباً 30 سال پہلے کی بات ہے, تو اس وقت یہ نوجوان میرے ساتھ اس وقت بھی خدمت میں تھے اور آج بھی میرے ساتھ خدمت میں ہیں. تو میں اس کے لیے خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں. تو میں دعوت دینا چاہتا ہوں جناب سہیل شکیل صاحب کو کہ وہ خداوند کے پاک کلام کو ہمارے ساتھ بانٹیں. سہیل صاحب, اگر آپ موبائل کو بند کر لیں تو زیادہ بہتر, کیونکہ وہ آپ کی لائٹ جو ہے نا وہ اس میں آ رہی ہے. تو تھینک یو. تو اوور ٹو یو. اب آپ خداوند کا پاک کلام جو خداوند نے آپ کو ہمارے لیے دیا ہے اس کو آپ ہمارے لیے پیش کریں. جی صاحب, تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے میں خدائے سالوس کا اور علی جناب ریورنڈ نوبل سیموئل صاحب کا بائبل ٹی وی گلوبل چینل کی معرفت کی بابت خداوند کے پاک کلام کی منادی کا ایک خوبصورت موقع ملا. اس کے لیے ہم شکر گزار ہیں. اور باقی جیسے پاک صاحب آپ فرما رہے تھے, ابھی کل کی بات لگتی ہے جب آپ یہاں ہمارے درمیان خدمت کیا کرتے تھے اور بالکل خدا کے کلام کی اس آیت کے مطابق سیراب کرنے والا بھی سیراب ہوگا. آپ نے دیانتداری سے ہم آپس میں بیٹھے ہوئے تھے, بات کر رہے تھے کہ پاک صاحب اور دیانتداری کے ساتھ. آپ کا مائک جو ہے وہ میوٹ ہو گیا. مائک کو کھولیے, مائک آپ کا میوٹ ہو گیا. کمر, مائک آپ کا میوٹ ہے. ہاں جی ٹھیک ہے, کرے بات. وہ بھی اسی حالت میں موجود ہے اور خداوند نے آپ کو بھی بڑھوتری دی, سرفرازی بخشی, اور اس کے لیے ساری عزت اور سارا جلال خداوند یسوع کو ملے. اور یقیناً صاحب میں آج پھر اس بات کا اعادہ کرتا ہوں کہ ہم بھی آپ کی خدمت کا ثمر ہیں جو یہاں تک پہنچے ہیں, جس میں آپ کا بڑا ہاتھ ہے. تو آج کا ہم خداوند کے پاک کلام کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. تو آج کا پیسج, آج کا متن جو عہد جدید میں سے متی رسول کے انجیلی بیان میں سے اس کا نواں باب اس کی 35ویں آیت سے لے کر باب کے آخر تک تلاوت کی گئی ہے. تو ہم پہلے عہد جدید کا تعارف کی طرف آئیں گے, کیونکہ بہت سارے دیکھنے والے سننے والے ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو خدا کے کلام کو بہت زیادہ جاننے والے بھی ہوں, نہ جاننے والے بھی ہوں. تو یسوع مسیح کا نیا عہد نامہ یعنی نیو ٹیسٹمنٹ بائبل مقدس کا دوسرا حصہ ہے. اس میں خدا کے لوگوں کا وہی بیان جاری ہے جو
अहद अतीत यानी ओल्ड टेस्टामेंट से शुरू हुआ था। जिस लफ्ज का तर्जुमा अहदनामा किया गया है वो लातीनी जुबान का लफ्ज है जिसका मतलब है वसीयत, और लातीनी जुबान का लफ्ज जो यूनानी जुबान के लफ्ज डायथिके का तर्जुमा है जिसके लुगवी मानी है वसीयत या बाहमी अहद। इस्लाही में अहद आयत करना, जबकि लफ्ज इंजील का मतलब है खुशखबरी। ये लफ्ज यूनानी जुबान में एंजिलियन है जो अरबी जुबान से उर्दू में आया। इसी मफहूम में एक और लफ्ज बिशारत इस्तेमाल किया जाता है और बिशारत देने वाले को मुबश्शिर कहा जाता है। डब्ल्यू ग्राहम स्ट्रोगी के मुताबिक नए अहदनामा की पुस्तक तवारीखी भी है और रूहानी भी, मगर इनकी कदर कीमत, उनकी तादाद और तवालत से कहीं ज्यादा है और तारीख और जिंदगी पर इनके असरात का अंदाजा लगाना भी मुमकिन नहीं। बागे अदन में जो दिन तलू हुआ था वो अब अपने नुक्ते अरूज को पहुंचा है। पुराने अहदनामे की नबूवत का मसीह नए अहदनामे में तारीख का मसीह बन गया है और सतूत में वो तजर्बा का मसीह और मुकाशवा में जलाल का मसीह बन जाता है। अहदे अतीको जदीद का बाहमी ताल्लुक। अगस्तीन दोनों अहदनामों के बाहमी ताल्लुक को यूं उम्दगी से बयान करता है। नया पुराने में पोशीदा है, पुराना नए में आश्कारा है, और गैन के मुताबिक अनाजील तमाम तहरीरों के पहले फल हैं, जबकि थियोडोर गाइन रकम 3 है कि बुलंद ख्याली तस्वर की रिफत और तोसी मौत को अजीम नजरियात के ताबे रखने में दोनों अहदनामों में से कोई तारीखी किताब भी मत्ती रसूल के इंजील की हम सरी नहीं कर सकती। मत्ती रसूल की इंजील पुराने और नए अहदनामों के दरमियान एक कामिल पुल है। चारों अनाजील में इसे तवील मुद्दत से तरतीब के लिहाज से पहला मुकाम हासिल है। मुकद्दस मत्ती। मत्ती यूनानी जुबान का लफ्ज है जिसके मानी खुदा की बख्शिश के हैं। मुकद्दस मत्ती अल्फाई का बेटा जो लावी भी कहलाता था, वो महसूल लेने वाला था और यीशु उसे महसूल की चौकी पर मिले और उसे अपना शागिर्द बनने की दावत दी। मत्ती 9 बार 9वीं आयत और लूका 5 बार 22वीं आयत, ये दोनों हवाले तकरीबन से मिलते जुलते हैं। लिखा है इन बातों के बाद वो बाहर गया और लावी नाम एक महसूल लेने वाले को महसूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा मेरे पीछे हो ले। वो सब कुछ छोड़कर उठा और उसके पीछे हो लिया। उस वक्त का मुआशरा, मगर उन दिनों यहूदी महसूल लेने वाले भाइयों और हमसायों को हकारत और नफरत की निगाहों से देखते थे। यहूदी मजहबी रहनुमा उन महसूल लेने वालों को कौम
गुनहगार समझते और कहते थे कि ये गुनहगार है और इस लायक नहीं कि यहूदी कौम में शामिल हो और उनके साथ मिलकर इबादत कर सके। इसीलिए जब महसूल लेने वालों के साथ यीशु खाना खाता और खुशी के साथ उनसे मिलता और खुशआमदीद कहता था, तो वो यहूदी मजहबी रहनुमा और बरहम हुआ करते थे। वो रहनुमा महसूल लेने वालों को यहूदी मुआशरत की जिंदगी से बाहर रखने के थे। मगर यीशु मसीह के जमाने में हैकल की रौनक के अरूज पर थी। मुकद्दस मत्ती के बारे मजीद जानकारी बिलाशुबा मत्ती और लावी एक ही शख्स के दो नाम थे। गालिबन जब लावी मसीह का शागिर्द बना तो उसने अपना नाम तब्दील करके मत्ती खुदावन की बख्शिश या बात की शक्ल अमिताई हमारी सच रख लिया। यीशु और मुकद्दस मत्ती का चुनाव। ये बात कि मसीह ने एक यहूदी महसूल लेने वाले को चुना जो कि रोमी हुकूमत का कारिंदा था, बड़ी अहमियत रखती है। देखिए, महसूल लेने वालों से उनके हम वतन सख्त नफरत करते थे, बल्कि उन्हें गद्दार समझते थे और उन्हें मुआशरे से अलग कर देना चाहते थे। लेकिन मसीह खुदावंद के लिए उसका पस मंजर और काबिलियतें बड़ी बेशकीमत थी। महसूल लेने वाला होने के बायस वो लिखने और रिकॉर्ड रखने में माहिर था। अलावा जी यकीनन वो गहरी रूहानी काबिलियत भी रखता होगा। दीगर कुतुब से इसका फर्क नए अहकामे की दीगर कुतुब की निस्बत इस इंजील में खुदा यीशु मसीह की जिंदगी के उन वाक़यात को जिनका ताल्लुक निजात की खुशखबरी से है, उनकी अखलाकी तालीमात के साथ ज्यादा वजाहत के साथ मिलाकर बयान किया गया है। ये अपनी इस खूबी और अपने मज़ामीन की तस्दीक के बायस इब्तदाई जमाना में बाकी सब अनाजील की निस्बत कहीं ज्यादा पड़ी जाती और मकबूल भी। मसीह की इंजील में खुदा यीशु मसीह की जिंदगी और मौत के मुताल्लिक जो वाक़यात दर्ज हैं और जो निजात की खुशखबरी के लिए खास अहमियत रखते हैं। मसीह की इंजील का इख्तिताम यीशु मसीह के इस बयान से होता है कि मौत पर गालब आने के बायस जमीन और आसमान का कुल इख्तियार उन्हें मिला है और अपने शागिर्दों को ये हुक्म देने से कि वो सारी दुनिया में जाकर इंजील की मुनादी करे और इस यकीन दहानी से कि वो हमेशा उनके साथ रहेंगे। जिस तरीके से यीशु मसीह की अखलाकी तालीम को मसीह की इंजील में पेश किया गया है, उस लिहाज से भी ये इंजील इम्तियाजी हैसियत की हामिल है। मुसन्नफ मसीह को एक अजीम उस्ताद की सूरत में पेश करता है। मुकद्दस मत्ती ये भी बताता है कि जो कुछ यीशु ने किया सैकड़ों साल पहले इस्राएल के नबियों ने उसकी पेशनगोई कर दी थी। जुबान के बारे में जैसे इब्रानी पुराने अहदनामे की मौजूदतरीन जुबान थी, इसी तरह खुदा ने यूनानी जुबान को नए अहदनामा के लिए मौजूदा तौर पर तैयार कर दिया था और ये जुबान अवाम में बहुत मकबूल थी। हवाला की तरफ रजूल आते हैं। 35वीं आयत के साथ ही दो वाक़यात शुरू होते हैं जिनको दलील का तीसरा
دورہ کہا جاتا ہے۔ یسوع سارے شہروں، گاؤں اور قصبوں میں پھرتا اور بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کرتا تھا۔ منادی کا مقصد یہ واضح کرنا تھا کہ میں بادشاہ ہوں۔ اگر قوم توبہ کرے اور مجھے تسلیم کرے تو میں ان پر بادشاہی کروں گا۔ اس موقع پر بنی اسرائیل کو بادشاہی کی حقیقی پیشکش کی گئی۔ اگر اسرائیل اس کا صحیح جواب دیتا تو کیا ہوتا؟ بائبل مقدس اس سوال کا جواب نہیں دیتی۔ ہم اتنا ضرور جانتے ہیں کہ مسیح کو وہ بنیاد فراہم کرنے کے لیے پھر بھی مرنا ضروری تھا جس سے خدا ہر زمانے کے لوگوں کو راست باز ٹھہرا سکتا۔ جب یسوع تعلیم دیتا اور منادی کرتا تھا تو ساتھ ساتھ ہر قسم کی بیماریوں سے شفا بھی دیتا تھا۔ جس طرح معجزات مسیح موعود کی پہلی آمد کی خصوصیت تھے اور اس کی روشنی اور فضل کو ظاہر کرتے تھے، اسی طرح اس کی دوسری آمد میں وہ اس کی قدرت اور عظیم جلال کو ظاہر کریں گے۔ 36ویں آیت میں یسوع اسرائیلیوں کے بڑے ہجوم کو غور سے دیکھ رہے تھے اور انہیں محسوس ہوا کہ یہ لوگ ہراساں اور بے یار و مددگار ہیں۔ وہ ان بھیڑوں کی مانند جس کا چرواہا نہ ہو، خستہ حال اور پراگندہ تھے۔ اس کو ان لوگوں پر بے حد ترس آیا۔ کاش ہم بھی روحانی طور پر کھوئے ہوئوں اور مرتے ہوئوں کی بھلائی کے لیے تڑپیں۔ ہمیں مسلسل دعا میں مشغول رہنے کی کتنی ضرورت ہے۔ میں بھی بھیڑ پر گہری نظر ڈالوں جیسے میرے مرجی نے ڈالی تھی، یہاں تک کہ آنسوؤں کے باعث نظر دھندلا جائے۔ میں ان بھٹکتی بھیڑوں کو ترس بھری آنکھوں سے دیکھوں اور اس کی محبت کی خاطر ان سے محبت کروں۔ 35ویں آیت میں روحانی فصل کو سمیٹنے کا بڑا کام سامنے تھا، لیکن مزدور تھوڑے تھے۔ یہ مسئلہ آج تک چلا رہا ہے۔ لگتا ہے پرندے ہمیشہ ہی کام ہوتے ہیں۔ 38ویں آیت میں خدا یسوع مسیح نے شاگردوں سے کہا کہ فصل کے مالک کی منت کرو کہ وہ اپنی فصل کاٹنے کے لیے مزدور بھیج دے۔ یاد رکھیں کہ ضرورت بذات خود بلاحت نہیں بن جاتی۔ مزدوروں کو اس وقت تک نہیں جانا چاہیے جب تک کہ وہ بھیجے نہ جائیں۔ یسوع نے فصل کے مالک کی شناخت نہیں کرائی۔ بعض علماء کا خیال ہے کہ یہ روح القدس ہے۔ 10ویں باب کی 5ویں آیت میں مندرج ہے، ان 12 کو یسوع نے بھیجا اور ان کو حکم دے کر کہا کہ غیر قوموں کی طرف نہ جانا اور سامریوں کے کسی شہر میں داخل نہ ہونا، بلکہ اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے پاس جانا۔ لیکن 28ویں باب کی 18ویں کا 20ویں آیت میں مندرج ہے جسے ارشاد اعظم بھی کہا جاتا ہے۔ یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا، کیا آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے؟ پس تم جا کر
सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। अजीजों, अगर हम असले हाजत पर गौर करें तो यूं लगता है कि जैसे खुदा यीशु मसीह इन दिनों को बनज़रे उम्मीद देख रहे थे। आज के हालात अगर हम देखें, इर्द गिर्द गौर करें तो दुनिया की अक्सरियत जो है वो निराशा है और वो बेयारो मददगार दिखाई देती है। हमें हर तरफ मौत ही मौत मंडलाती हुई नजर आती है। कोरोना की सूरत में कोरोना मौत बांटता फिरता है, लेकिन मेरे बीचों आज का कलाम हमें ये सिखाता है कि खुदावंद यीशु मसीह और उसके पैरोकार वो जिंदगी बांटते हैं और शिफा बांटते हैं। मेरे बीचों ये हालात आज का कलाम हमें ये आगाह करता है और हमें बताता है कि हमें उन लोगों की फिक्र करनी चाहिए और हमें उन लोगों के लिए मजदूर का काम करना चाहिए। हमें उनके लिए दुआ करनी चाहिए। हमें उनके लिए जिस तरह की भी मदद हो सके खुदा उनके कलाम के मुताबिक करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जैसे उनका कोई चरवाहा नहीं, वो बेजार मददगार हैं और हेल्पलेस हैं और वो मदद के लिए पुकार रहे हैं। तो हम खुदा यीशु मसीह का इरशाद आज़म लेकर कि तुम दुनिया के पास जाओ और उनको खुशखबरी के कलाम की मुनादी करो उनके सामने और उनको शिफाएं दो और उनको उन मौत के वादियों में से निकालकर, मौत के कुओं में से निकालकर आजादी की वादी में और तंदुरुस्तों की वादी में लाने का काम जो है वो हमारे लिए है। तो हम इस चैलेंज को कबूल करें। आज ये चैलेंज जितने लोग इसको देख रहे हैं, जितने छोटे बच्चे, नौजवान, बेटे बेटियां, हमारी माएँ बहनें बुजुर्ग देख रहे हैं, उस चैलेंज को कीजिए जिस तरह भी और जिस तरीके से भी, जिस वसीले से भी हम किसी की मदद कर सकते हैं। इस तरह खुदा यीशु मसीह हमें सिखाया है। हम दुआ के वसीले से इन बंदरों को तोड़ सकते हैं, क्योंकि दुआ में बहुत ज्यादा ताकत और कुव्वत है। और अगर हमारे पास वसाइल हो, हम अपने वसाइल के जरिए से दूसरों की मदद कर सकते हैं। हम अच्छे मशरूम के जरिए से किसी भी तरीके से जो भी खुदावंद ने हमें टैलेंट दिया है, जो भी खुदावंद ने हमें तोड़ा दिया है, हम उसको दबा कर बैठे ना दें, बल्कि उसको इस्तेमाल करना शुरू करें ताकि दुनिया जो है वो बच सके और हम मसीह के हकीकी एजेंसी बनकर, इस तरह खुदा यीशु मसीह ने हमने आज के इस मतन में देखा कि लोग बड़े बीमार थे, लोग बड़े बेजार और मददगार थे और वो मुंतज़िर थे कि कोई उनकी मदद करे, कोई उनकी फरियाद करे, सुने। तो खुदा यीशु मसीह ने उनको उन क्राइसिस में से, उन मुश्किलात में से, मुश्किलात के चुंगलों में से निकाल कर आजादी बख्शी, शिफा बख्शी। आज भी मेरे अजीजों, जितने भी हम एलची हैं, हम खुदा यीशु मसीह के नाम के मजदूर और हम इस मजदूरी के काम को अपने जिले में और इर्द गिर्द मौत को शिकस्त देने की कोशिश करें, लोगों को मौत से आजाद करें और उनको खुशी देने वाले हों, उनको आजादी देने वाले हों। खुदावंद के पाक कलाम के वसीला से हम सबको बरकत मिले,
شفا ملے، تسلی ملے، اور جہاں جہاں پر یہ آواز سنی جا رہی ہے، دیکھی جا رہی ہے، وہاں پر خداوند کا کلام جو شہد سے زیادہ میٹھا اور دل بم گھودے میں اتر کر سرایت کا جاتا ہے، اور اس کے عوض برکت ملتی ہے، شفا ملتی ہے، بندھن ٹوٹتے ہیں، بیماریاں چلی جاتی ہیں اور شفا آ جاتی ہے۔ آج خدا سارا کچھ اپنے لوگوں کو بخشے اور دے، ساری عزت اور سارا جلال خدا یسوع مسیح کے نام کو ملے، آمین۔ بہت شکریہ جناب، آپ نے اتنا خوبصورت کلام جو ہے وہ پیش کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت کی بہت اہم ضرورت ہے کہ ہم خداوند کے ارشاد اعظم کو لے کر آگے بڑھیں۔ اور میں آپ کے لیے، آپ کی ساری خدمت کے لیے، آپ کے سارے پیار کے لیے خداوند کا شکر کرتا ہوں۔ عزیزو، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت جو دنیا ہے وہ کس مشکل میں پڑی ہوئی ہے، اور انجیل کا پیغام اشد ضروری ہے کہ ہم ان لوگوں تک اس پیغام کو لے کر جائیں۔ تو آپ بھی اگر اس پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ ضرور ہم سے رابطہ کریں، تاکہ آپ کی آواز، خدا ان کا پاک کلام جو ہے وہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو آئیے ہم دعا کریں، جیسے کہ خدا ان کے بندہ نے کہا کہ فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں۔ تو خدا ان سے درخواست کریں کہ خداوند ہمیں اور دیگر لوگوں کو یہ توفیق بخشے کہ وہ خدا ان کے کلام کو لوگ تک پہنچائیں۔ تو آئیے ہم دعا مانگیں اور خدا ان کی برکت چاہیں۔ اور میں درخواست کروں گا جناب سہیل شکیل صاحب سے کہ آپ دعا میں رہنمائی فرمائیں، اور بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے دعا کریں، اس کے سارے کام کے لیے، ساری خدمت کے لیے، اور وہ تمام تناظیم جو کہ خدا ان کی خدمت سرگرم عمل ہیں ان کے لیے دعا کریں، تمام انسٹیٹیوشنز کے لیے، خاص طور پر سیمنریز کے لیے، بائبل کالجز کے لیے، تمام بشرین انجیل کے لیے خدا ان کی برکت چاہیں، تمام چرچز کے لیے، اور جتنے بھی مادم، جتنے بھی ٹی وی اسٹیشنز اور کرسچن ریڈیو جو کام کر رہے ہیں ان سب کے لیے خدا ان کی برکت چاہیں۔ جی آپ دعا میں رہنمائی کریں سہیل صاحب۔ اپنے سروں کو جھکائیں اور اپنی آنکھوں کو بند کریں، اور خدا کو اور خدا کے بیٹے یسوع کو اپنے درمیان محسوس کریں، ان کی موجودگی کو، کیونکہ خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ جہاں کہیں بھی میرے نام کے لیے 2 یا 3 اکٹھے ہوں گے میں وہاں پر موجود ہوں۔ تو خداوند ہمارے درمیان موجود، ہم اس کی پریزنس کے لیے، اس کی موجودگی کے لیے خداوند کا شکر۔ خداوند مہربان، سچے زندہ آسمانی خدا، ہم دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر کرتے ہیں اب تک کی مدد اور حفاظت کے لیے، خداوند تیری پروردگاری کے لیے، خداوند تیری تمام دی ہوئی نعمتوں، رحمتوں، برکتوں اور بخششوں کے لیے، اور خاص طور پر تیرے خداوند تیرے کلام کے لیے، تیرے خداوند جو ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور ہماری رخ کے لیے روشنی ہے۔ اور تیرے خداوند ہم پاک کلام میں یہ پڑھتے ہیں، سیکھتے ہیں کہ تیرے خداوند کس طرح تو خداوند نگر نگر، گلی گلی، شہر شہر، قصبوں میں، دیہاتوں میں، گاؤں میں، شہروں میں خداوند زندگی لیے پھرتا رہا، اور خداوند تو نے تمام طرح کی بیماریوں کو اور تمام طرح کے بیماروں کو چنگا کر دیا، اور بیماریوں کو جھڑکا اور ڈانٹا، اور وہ تیرے نام سے چلی، اور بہت سے بیمار شفا پا گئے، بہت سے کوڑی صاف ہو گئے، بہت سے اندھے بینا ہو گئے، بہت سے گنگے بولنے لگ گئے، اور بہت سے مردے جاگ گئے۔ اور تیرے خداوند تو جو ماضی حال اور مستقبل کا خدا ہے، خداوند تجھ میں آج بھی وہی طاقت اور وہی قوت ہے۔ خداوند تیرا اپنا سب خاتم ہونے کے ناطے منت اور فریاد کرتے ہیں کہ جہاں کہیں بھی خداوند ہماری آواز پہنچ رہی ہے، دنیا کے دیگر تمام خطوں میں، تمام بڑے آسموں میں، تمام
में, शहरों में खुदावंद आजकल ये मुमकिन नहीं कि हम घरों से निकल कर लोगों के पास जाएं या लोग हमारे पास आए, लेकिन खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि 3 साइडें शैतान की हैं, लेकिन चौथी साइड तूने खुदावंद चारों साइडों का तू मालिक है चारों साइड, और तूने एक राह रखी होती है वहां से तू अपने लोगों को बचा सके। तो खुदावंद मुंतजी है कि तू अपने लोगों के दरमियान तेरे खुदावंद इस कलाम को मुयस्सर बना, इस कलाम की तासीर से और खुदावंद तेरे कलाम की कुदरत से खुदावंद लोग बचाए जाए, छुड़ाए जाए और बीमारियों से आजादी मिले, निजात, रिहाई और खलासी मिले और बंधन टूटे और खुदावंद मौजूदात वकूफ हो और तेरे खुदावंद बीमारियां और मौत जाती रहे और तेरे खुदावंद खुशहाली और जिंदगी आए। और तेरे खुदावंद मिन्नत करते हैं कि तू कलीसियाओं को बेदार कर, चर्चेस को आबाद कर और तेरे खुदावंद को मुल्की सतह पर और खुदावंद बैन अल-अक़वामी सतह पर तेरे खुदावंद को सुलह सलामती उम्मीद, जिन ममालिक में जंगें और लड़ाइयाँ हो रही हैं, तेरे खुदावंद को सुलह सलामती का शहजादा है, अमन में। और तेरे खुदावंद जमाना अखीर है, इब्लीस भूखे भवन की माने फिर रहा है कि किस पर चीर फाड़ खाए, तो खुदावंद अपने तमाम तेरे खुदावंद पैदा किए हुए लोगों को तेरे खुदावंद जो तेरी मखलूक है उनको खुदावंद बचाने के लिए बंदोबस्त कर और तेरे खुदावंद वहां पर अपनी आवाज को पहुंचा और तेरे खुदावंद लोग तेरे कलाम के शीनवा हो और तेरा कलाम सुनकर तेरे खुदावंद उनकी मुर्दा जिंदगियों में खुदावंद जिंदगी लौटाए, उनके तेरे खुदावंद बीमार जिस्मों में तेरे खुदावंद शिफा आ जाए और तेरे खुदावंद कमजोर बदन तेरे खुदावंद ताकतवर बन जाए और तेरे खुदावंद तमाम बेरोजगारों को रोजगार मिले और खुदावंद बे औलादों को औलाद मिले और तेरे खुदावंद जो लोग मुख्तलिफ किस्म के तेरे खुदावंद क्राइसिस में घिरे हुए हैं, मुश्किलात में फंसे हुए हैं, उनको आजादी मिले, क्योंकि तो इसलिए आया कि लोगों को आजादी मिले। और तेरे खुदावंद हम तमाम उन तेरे खुदावंद तेरे लोगों के लिए जो तेरे खुदावंद तेरे मजदूर के तौर पर काम करते हैं, खिदमत में काम मगन है, तेरे खुदावंद के चर्चेस को, तेरे खुदावंद के चैनल्स को खुदावंद ब्लेस कर और तेरे खुदावंद दुनिया के बहुत सारे तेरे खुदावंद लोगों को अपने लिए लोगों को जीतने का वसीला और जरिया बना। खुदावंद तो हमारी इन सारी मिनटों को और समाज को हम खास तौर पर खुशी के साथ खुदावंद तेरे बंदा अलिजा ड्राइवर नोबल फैमिली के साथ उनकी सारी टीवी रेडियो मिनिस्ट्रीज के लिए, उनकी सारी चर्च खिदमत के लिए तेरे खुदावंद जो तो पूरी दुनिया में तो अपने बंदों को तेरे खुदावंद हवाओं के दोष पर, लहरों के दोष पर, फिजाओं पर तेरे खुदावंद लिए फिर रहा है, इसका हम भी हिस्सा है। तेरा शुक्र मिन्नत करते हैं तो हमें भी अपने जलाल के लिए जहाँ जाता है कैसे जाता है खुदावंद पाक कलाम के इलाही भेदों को, आकाशवाद को बयान करने का मलका था, बहुत साथ की बड़ी कुदरत और ताकत देकर इस्तेमाल, इसकी सारी इज्जत और सारा जलाल तेरे नाम को। खुदावंद हमारी बेनतियों को जो को सुन और कबूल कर यीशु मसीह के अजीम और कदूस नाम से मांग, आमीन। खुदावंद अपना चेहरा आपका जलवागर फरमाए, खुदावंद आपके बदन जान और रूह की हिफाजत करे, आपका बुलाने वाला सच्चा वासे करेगा और हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शाकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ रहे। आमीन। थैंक यू जी। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आप खुद भी देखें बाइबल टीवी ग्लोबल को और अपने दोस्तों को बताएं ताकि वो भी खुदावंद के पाक कलाम को सुने, बरकत पाएं। सुहेल साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका और बहन एलिजबेथ के लिए, वाइस के लिए और दीगर तमाम उन लोगों के लिए जिन्होंने प्रोग्राम में भाग लिया, हिस्सा लिया। आई एम रियली थैंकफुल फॉर योर पार्टिसिपेशन। मे गॉड ब्लेस यू। कीप वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। थैंक यू। बाय।